व्यूअर्स, मैं सर इरफान आपके साथ और आप देख रहे हैं मेरा चैनल। आज जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो है स्कूल बैग। आपने ये ऑब्ज़र्व किया होगा और आपने बहुत सारे बच्चों को देखा होगा जो स्कूल जा रहे होते हैं तो उनका बैग बहुत ज़्यादा वज़नी होता है और आजकल टाइट भी आ गए हैं बैग के अंदर और बच्चे अपने बैग को ट्राली की तरह जो है वो पुल कर रहे होते हैं और अपनी क्लास तक पहुंचते हैं। अगर दरमियान में कहीं सीढ़ी या स्टेप्स वगैरह आ जाते हैं तो उन्हें बहुत ही मुश्किल होती है उस बैग को उठाने में और अपने क्लास तक पहुंचने में। और बहुत सारे स्कूल जो हैं वो 2 स्टोरी 3 स्टोरीज बिल्डिंग में भी हैं और इसलिए बच्चों को बहुत ही ज़्यादा मुश्किल पेश आती है अपनी क्लास में पहुंचने के लिए। कुछ फैक्ट्स मैंने इकट्ठे किए हैं, मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। क्लास 3 का बच्चा जिसकी उम्र 8 से 9 साल हो सकती है या होती है हमारे पाकिस्तान में, और सर्टिफाइड फैक्ट्स जो हैं, सर्टिफाइड डेटा जो है उसके मुताबिक 8 साल के बच्चे का जो पाकिस्तान में एवरेज वेट जो है वो है 22 kg और 9 साल के बच्चे का है 25 kg। मैंने उसको 26 kg ले लिया है, एज्यूम कर लिया है अपने आप को मार्जिन देने के लिए कि क्लास 3 का बच्चा जो है वो सपोज 26 kg का है एवरेज वेट उसका। तो इंटरनेशनल रूल है वो ये कहता है कि बच्चे के बैग का जो वेट है वो बच्चे के वेट से 10% से लेकर 15% तक होना चाहिए। तो मैंने इसकी भी एक दरमियानी फिगर ले लिया है, यानी कि 12.5% मैंने वेट रख लिया है बैग का वेट। तो अब अगर बच्चा जो क्लास 3 में है जिसका वेट 26 kg है, उसका बैग का वज़न 12.5% के हिसाब से अगर देखा जाए तो वो 3.25 kg होना चाहिए। 26 kg वेट के बच्चे का जो कि क्लास 3 में है उसके बैग का वेट 3.25 kg यानी 3.25 किलोग्राम उसके बैग का वेट होना चाहिए। जबकि ओरिजिनली जो मैंने डिफरेंट स्कूल्स में जाके कैलकुलेशंस किए हैं और डेटा इकट्ठा किया है उसके मुताबिक क्लास 3 के बच्चों का जो एवरेज वेट उनके बैग्स का निकल रहा है वो है 6 kg। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना ज़्यादा वज़न है। इसी तरह क्लास 6 के जो बच्चे हैं उनकी उम्र 11 से 12 साल तक होती है और जो सर्टिफाइड डेटा है उसके मुताबिक 11 साल के बच्चे का जो वेट है, एवरेज वेट पाकिस्तान में वो 32 kg है और 12 साल के बच्चे का 35 kg है। मैंने अपने आप को मार्जिन देने के लिए 1 kg बढ़ा दिया है, यानी कि 12 साल के बच्चे का जो कि क्लास 6 में है उसका वेट मैंने रख लिया है 36 kg। 36 एवरेज पाकिस्तान में क्लास 6 के बच्चे का वज़न है। तो इसके मुताबिक जो इंटरनेशनल रूल और जो मैंने एक स्टैंडर्ड लिया था 12.5% का, उसके मुताबिक बच्चे का जो बैग है उसका वज़न होना चाहिए 4.5 kg। जबकि रियल कैलकुलेशन एट द स्पॉट डिफरेंट स्कूल्स में जाकर जो मैंने की उसके मुताबिक क्लास 6 के बच्चे का जो बैग है उसका वज़न निकल रहा है 9 kg। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्लास 6 के बच्चे का वज़न भी, बच्चे के बैग का जो वज़न है वो भी कितना ज़्यादा है। तो इतना ज़्यादा वज़न जब होता है तो मुख्तलिफ मेडिकल प्रॉब्लम्स जो हैं वो बच्चों में आती हैं। उनको कमर का दर्द हो जाता है, उनको गर्दन की जो हड्डी है उसमें भी उनका दर्द जो है वो हो सकता है। उनका जो पोस्चर है, उनका जो बॉडी का जो पोस्चर है वो भी उसमें भी जो है वो टेढ़ापन आ जाता है और मसल्स में स्ट्रेस रहता है। तो ये डिफरेंट प्रॉब्लम्स जो हैं वो आते हैं बच्चों को। स्कूल बैग्स की बात हो रही है तो मैं आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि केपी गवर्नमेंट में एक रूल पास हुआ है जिसे कहते हैं हल्का बस्ता एक्ट, और ये पास हुआ है दिसंबर 2020 में। इस एक्ट के मुताबिक हायर सेकेंडरी स्कूल के जो बच्चे हैं, हायर सेकेंडरी स्कूल तक के बच्चों का जो बैग का वेट है वो 7 kg से लेस होना चाहिए। और जो इस एक्ट के ख़िलाफ़ जाएगा, यानी इस रूल को नहीं मानेगा, इसको ओबे नहीं करेगा, उसको 2 लाख रुपए तक का फ़ाइन हो सकता है। केपी गवर्नमेंट ने ये एक अच्छी चीज़ की है और बाकी सूबों को भी
اس کو فالو کرنا چاہیے اور بچوں کے لیے آسانی پیدا کرنی چاہیے۔ ایک اور کمپلشن جو اسکولس کی طرف سے لگائی جاتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ اسکول بیگس کا جو کلر ہے ایک وہ مخصوص کلر ہونا چاہیے، اور اسکول بیگس کے اوپر اسکول کا جو ہے مونوگرام، یعنی اسکول کے مونوگرام والا بیگ ہی آپ نے پرچیز کرنا ہے۔ تو یہ کمپلشن بالکل اننیسیسری ہے۔ بچوں کو اور ان کے والدین کو یہ آزادی ہونی چاہیے کہ وہ جون سا مرضی بیگ خرید سکیں اور اپنے پاکٹ کے مطابق جو ان کی رینج میں آتا ہو وہ جون سا چاہے بیگ خرید لیں، اور جو بچہ بھی لائک کرے۔ ایک اور پابندی جو اسکولس کی طرف سے لگائی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ اسکول بیگس جو ہیں ان پر ڈفرینٹ کارٹون کریکٹرز جو ہیں ان کی تصویریں نہ لگی ہوں، یعنی سپر مین والے، باربی ڈال والے اور اس طرح کے بیگس جو ہیں وہ بچے نہ خریدیں۔ تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ غلط ہے۔ بچے کی لائکنگ کا خیال رکھنا چاہیے۔ بچہ جب پڑھائی کرنے لگتا ہے تو جو اس کی پسند کی چیزیں ہیں ان کے درمیان وہ زیادہ ایزی فیل کرتا ہے اور زیادہ اچھے طریقے سے سیکھتا ہے۔ اس کی ایگزامپل میں یوں ہی دوں گا کہ جب اسکول کے اندر بچوں کو سکھایا جا رہا ہوتا ہے تو ڈفرینٹ کارٹون کریکٹرز والے کھلونے ہوتے ہیں، اور ڈفرینٹ کارٹون کریکٹرز بن کر ان کو جو ہے وہ چیزیں سکھائی جاتی ہیں، ان کو کارٹون دکھائے جاتے ہیں۔ کیوں اس طرح کیا جاتا ہے؟ اس لیے کہ بچہ یہ لائک کرتا ہے اور آسانی سے سیکھتا ہے۔ تو آپ اس کے بیگ پر ہی پابندی لگا رہے ہیں کہ کارٹون کریکٹرز والے بیگ جو ہے وہ اسکول میں نہ لے کر آئے، تو یہ آپ اس پر اننیسیسری پابندی لگا رہے ہیں۔ اس پر اس عمر کے اندر، چھوٹی عمر میں جب اس کو پڑھائی کی طرف اٹریکٹ کرنا ہے آپ نے، تو آپ یہ پابندیاں لگا کر اس کو پڑھائی سے دور لے کر جا رہے ہیں۔ اور بیگ پر لگائی جانے والی ڈفرینٹ پابندیاں، یعنی بیگ کا کلر، اس کا مونوگرام اور یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ سب کیوں ہوتی ہیں؟ اس میں کمرشلزم جو ہے وہ انوالو ہے، اس کے اندر مارکیٹنگ انوالو ہے، اس میں پیسہ کمایا جا رہا ہے۔ تو جب یہ چیزیں آپ کریں گے، کمرشلزم انوالو ہو جائے گا، تو تعلیم نہیں دی جا سکتی، تعلیم کا مقصد ختم ہو جاتا ہے، تعلیم کا مقصد فوت ہو جاتا ہے۔ جی، اب بیگ کے بارے میں میرا پوائنٹ آف ویو کیا ہے کہ بیگ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ میرے خیال میں جو میں سمجھتا ہوں، جو میری اسٹڈی ہے اس کے مطابق کلاس 3 تک بالکل بیگ نہیں ہونا چاہیے، کلاس 3 تک بالکل بھی بیگ نہیں ہونا چاہیے۔ اب پیرنٹس یا مختلف لوگ جو ہیں وہ کہیں گے کہ جی پڑھائی کیسے ہوگی اگر کلاس 3 تک کوئی چیز ہی نہیں ہوگی؟ تو اس کا طریقہ میں بتاؤں گا آپ کو، اپنی نیکسٹ ویڈیوز جو ہیں ان میں بتاؤں گا کہ کلاس 3 تک جب بیگ بالکل نہیں ہوگا تو کیسے پڑھائی ہونی چاہیے۔ اور کلاس 4 سے لے کر کلاس 12 تک وہ 12.5% آف دا باڈی ویٹ، یہ والا رول یوز ہونا چاہیے، یعنی اگر 50 kg بچے کا وزن ہے تو اس کے بیگ کا وزن 6.2 kg ہونا چاہیے، یعنی 6.25 کلو۔ یہ رول جو ہے وہ لگانا چاہیے۔ اپنی اگلی آنے والی ویڈیو میں بات کروں گا کہ اسکول میں بچے کے جانے کا جو وقت ہے وہ کون سا ہونا چاہیے، کتنی عمر کے بچوں کا کیا وقت ہونا چاہیے، اور باقی ڈفرینٹ گروپس کے جو بچے ہیں، ڈفرینٹ ایج گروپ کے بچے، ان کا اسکول جانے کا وقت، یعنی ان کا اسکول کتنے بجے سٹارٹ ہونا چاہیے اور ان بچوں کو اسکول میں کتنی دیر تک رہنا چاہیے، اس بارے میں بات کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔